तहे दिल से आप सबका भी शुक्रिया अदा करता हूं कि ये आज कवरेज के लिए आप आए हैं और ये बहुत ही अहम दिन है जिसमें हमारे दोस्त शेख साहब हफीज साहब जो हैं ये मुस्तकबिल के फाइनेंस मिनिस्टर भी हैं, इनको भी मैं चाहूँगा एक दो लफ्ज़ ये भी आपसे बात करें तो आपको सवाल जवाब का मौका मिल जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं पीर साहब पगारा का शुक्रगुजार हूँ और हमारे दूसरे जो GDA की सिंध की लीडरशिप थी उनका भी कि इन्होंने हमें बहुत अच्छे अंदाज में वेलकम की है और पीर साहब ने हमें जो आने वाली सेनेट की इलेक्शन है उसमें अपनी सपोर्ट की भी यकीन दहानी कराई है, तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ इनका। देखें, पाकिस्तान की जो सेनेट की इलेक्शन है ये हमारे जमहूरी अमल का एक बहुत अहम हिस्सा है और सेनेट पाकिस्तान का ऐवान बाला है। हम चाहते हैं कि इसकी इलेक्शन एक ऐसे माहौल में हो जो शफाफ है और ये महज़ब अंदाज में होनी चाहिए। इसमें हमें एक दूसरे को बुरा भला कहने की ज़रूरत नहीं, हमें पैसे इस्तेमाल करके एक दूसरे को लेन देन करने की ज़रूरत नहीं। हमें चाहिए कि इस सारे सिलसिले को इस अंदाज में चलें जो आइनी और इखलाकी अंदाज में ऐसा हो कि पाकिस्तान के लोग इस पे फ़ख्र कर सकें। इंशाअल्लाह ताला ये इलेक्शन कोई ज़ाती मुकाबला नहीं, खुसूसी तौर पे जो इस्लामाबाद की सीट है, ये दो सियासी इत्तेहाद पार्टीज़ जो हैं उनके दरमियान एक पॉलिटिकल मुकाबला है, तो इसको ज़ाती अंदाज भी हमें नहीं देना चाहिए। इंशाअल्लाह ताला जो भी इलेक्टोरेट है ये उसकी मर्ज़ी है और उन्हीं की मर्ज़ी जो है आखिरकार फैसला कुन साबित होनी चाहिए। हमारी जो इस्तदा है, हमारी जो गुजारिश है वो ये कि हर एक अपनी जो एफिलिएशन है, जो उनके साथ उनकी लीडरशिप ने चला है और उनको यहाँ पहुँचाया है, तो वो उसका लिहाज करते हुए उस अंदाज में वोट करें जो कि पाकिस्तान के लोग चाहते हैं। आपको पता है कि इक्तिसादी तौर पर ये मुल्क किस हालत में था जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की हुकूमत आई। करंट अकाउंट डेफिसिट को $20 अरब था, यानी $20 अरब इजाफी इस मुल्क से बाहर जा रहे थे। पिछले जो 5 साल गुजरे उसमें डॉलर को जानबूझ के सस्ता रखा गया और उसकी वजह से पाकिस्तानियों को आदत डाली गई कि वो बाहर की चीज़ें पसंद करें और यहाँ इंडस्ट्री को नुकसान हुआ और एक्सपोर्ट्स के बढ़ने की रफ्तार जो पिछले 5 साल गुजरे उसमें 0 से भी कम थी और डॉलर्स आधे से भी कम रह गए और मुल्क को एक ख़तरा हो गया कि डॉलर्स अगर किसी के पास न हो, इसमें बड़ी कोई मईशतदान होने की रिक्वायरमेंट नहीं। अगर किसी भी मुल्क के पास डॉलर्स ही नहीं होंगे तो वो कैसे अपने लोगों की बैरूनी चीज़ों की ज़रूरियात पूरी करेगा। तो पाकिस्तान एक ऐसी सिचुएशन में था कि प्राइम मिनिस्टर साहब को IMF के पास जाना पड़ा, उनके साथ मुआहिदा करना पड़ा और बहुत सख्त फैसले करने पड़े। इन सख्त फैसलों में खुसूसी तौर ये थी एक बात कि हुकूमती अखराजात को कैसे कम किया जाए और जो फैसला किया गया कि हुकूमती अखराजात को सख्ती से कम किया जाए और इसकी बुनियाद डाली जाए ऊपर से, यानी प्रेसिडेंट हाउस, प्राइम मिनिस्टर हाउस, कैबिनेट, जनरल्स, फुल सेक्रेटरीज यहाँ से शुरू किया। और आपने देखा कि दूसरी जानिब जो अमीर लोग हैं उनके ऊपर टैक्स के निज़ाम को बेहतर अंदाज में चलाया गया और कोरोना से पहले 17% टैक्सेस में इजाफा किया गया। और आप देख रहे हैं कि इस वक्त जो करंट अकाउंट का खसारा था, बैरूनी खसारा जो $20 अरब था, वो अब पॉजिटिव हो चुका और साथ ही साथ जो प्राइमरी बैलेंस है हमारा, यानी हमारे हुकूमती आमदनी और अखराजात का फ़र्क, वो भी सरप्लस में हो चुका है। और तीसरी चीज़ ये कि दुनिया देख रही है कि पाकिस्तान ने कितने मेहनत और कितने अच्छे अंदाज से कोरोना वायरस से निपटा और वसाइल की कमी के बावजूद पाकिस्तान में $1250 अरब का एक इकोनॉमिक पैकेज दिया गया, 1250 अरब रुपए का पैकेज दिया गया, जिसकी दो बुनियादी जो थी
ترجیحات تھی۔ نمبر 1 یہ کہ پاکستان کے لوگوں کے ہاتھ میں کیش پہنچایا جائے تاکہ وہ اس مرحلے سے، مشکل مرحلے سے اچھی طرح سے نپٹ سکے۔ اور آپ نے دیکھا کہ 1.5 کروڑ خاندانوں کو پیسے بانٹے گئے، ہر قصبے، ہر شہر، ہر گاؤں میں، خصوصی طور پر خواتین کو، اور اس کی شرط فقط ایک تھی کہ وہ پاکستانی ہیں، اور دوم یہ کہ وہ مستحق ہیں۔ اس میں کوئی سیاسی، کوئی مذہبی، کوئی علاقائی اور جو ہے کنسیڈریشن نہیں ڈالی گئی۔ اور دوسرا جو بنیادی ہمارا گول تھا کہ پاکستان میں جو لوگ نوکریاں پیدا کر سکتے ہیں، جو پاکستان کی ایکسپورٹس کو بڑھا سکتے ہیں، ان کو مدد دی جائے۔ تو آپ نے دیکھا کہ ان کے لیے بجلی کی قیمتیں کم کی گئیں، ان کے لیے گیس کی قیمتیں کم کی گئیں، ان کے لیے جو قرض لے رہے ہیں وہ اس میں حکومت نے اپنی جیب سے پیسے ڈالے۔ اور اب جبکہ کرونا کے ماحول میں ہمارے آس پاس کے ملک جیسے بنگلہ دیش، ہندوستان، ان کی ایکسپورٹس نہیں بڑھ رہی ہیں تو پاکستان کی ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں، اور دنیا سراہ رہا ہے پاکستان کی جو اپروچ تھی کرونا وائرس کے دوران۔ آخرکار جو اہم چیز ہے، جو ان دو اتحاد کو ایک سے دوسرے کو یونیک یعنی منفرد بناتی ہیں، وہ اس میں ایک بڑی چیز پرائم منسٹر عمران خان کی شخصیت ہے، اور ان کا جو بنیادی محور ہے وہ پاکستان کے عوام ہیں، خاص طور سے وہ جو کمزور لوگ ہیں یا کمزور علاقے ہیں۔ اور انہوں نے اسی لیے احساس کا بجٹ 100 بلین روپے سے بڑھا کر 200 بلین کیا، 600 ارب روپے کا ایک پیکیج دیا ترقیاتی پروگرام کے نام سے، اور سبسڈیز دیں تاکہ لوگ مہنگائی کے دور میں نپٹ سکیں۔ تو پاکستان میں 72% لوگوں کو بجلی کی سبسڈی حکومت دے رہی ہے، 92% لوگوں کو گیس کی سبسڈی حکومت دے رہی ہے، 100% لوگ جو ٹیوب ویل استعمال کرتے ہیں ان کو سبسڈی گورنمنٹ دے رہی ہے۔ اب جب گندم کی ملک میں شارٹیج ہوئی تو کوئی 4 ملین یعنی تقریباً 40 لاکھ ٹن گندم باہر سے امپورٹ کی گئی، جس پہ تقریباً $1 ارب کا خرچ ہوا، اور حکومت نے ان صوبوں میں جہاں پر ان کی حکومت تھی وہاں پہ کہا کہ آپ سستے داموں ریلیز کریں تاکہ لوگ جو ہیں اس دقت سے، اس شارٹیج کے زمانے سے بہتر انداز میں نکل سکیں۔ یوٹیلیٹی سٹورز میں 5 بڑی جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں ان پہ بہت زیادہ جو ہے حکومت نے سبسڈی دی۔ تو اس سلسلے میں میں کافی چیزیں کہہ سکتا ہوں۔ سوال یہ ہے، آپ نے جو کہا کہ بہت ساری چیزوں کو سبسڈی، ابھی تو 2 دن پہلے ہی دیکھیں کہ چل رہا تھا کہ تیل کی قیمتیں بڑھ گئیں، آئل جو استعمال کرتے ہیں گھی کی بڑھ گئیں، دالیں بڑھ گئیں، اور پی ٹی آئی صرف ایک ہی چیز لے کر آتی ہے، جی ہم نے اربوں روپے بانٹ دیے فی کا خاندان جو 1200 روپے، تو یہ 12,000 روپے، تو یہ کب تک یہ چیز جو ہے وہ چلتی رہے گی؟ عوام کو کہیں ریلیف بھی ملے گا یا نہیں ملے گا؟ ٹھیک ہے، 2-3 سوال لے لیتے ہیں پھر اس کے جواب دیں۔ سوال ہے کہ ابھی آپ نے کہا کہ عمران خان کی حکومت سے پہلے جو معیشت بہت ہی دگرگو تھی، آپ ہر حکومت کا حصہ رہے ہیں، اور اس وقت بھی مہنگائی کی جو صورتحال ہے، عوام جو ہے پی ٹی آئی کی حکومت تو وزیر اعظم کو بہت ہی ٹماٹر کی قیمت اب تو کم ہوئی ہے، آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ جب معیشت کو آپ ٹھیک نہیں کر سکے تو آپ کو ووٹ لوگ جو پی ٹی آئی کے اندر کے لوگ آپ کی مخالفت کریں، آپ کو ووٹ کیوں دیں؟ جی یہ بتائیے گا، یہاں پر آپ آج یقیناً سینٹ الیکشن کے حوالے سے آئے، اپنے تادیوں سے مل رہے ہیں، ایم کیو والے بھی شکوا کر رہے ہیں، خود جی ٹی اے والے جو ہیں وہ شکایت بار بار یہی کرتے رہے ہیں کہ عمرگوڑ کا الیکشن ہوا، وہاں پہ ان کے کارکن گرفتار ہوئے، مقدمات درج ہوئے، لیکن وفاقی سرکار نے حال تک نہیں پوچھا۔ آج حلیم عادل شیخ صاحب وہ بھی آپ کی پارٹی کے ہی ہیں، آپ کے جو ایم پی ایز ہیں وہ آپ کو خطوط لکھے جا رہے ہیں کہ ہماری مدد کرو، ایم پی ایس ٹیم ہاؤس کے سامنے بیٹھے ہیں، لیکن وفاقی سرکار ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھی ہوئی ہے، کوئی بھی کچھ کرنے کے لیے تیار نہیں۔ جی زرداری صاحب کے ساتھ آپ نے کام کیا ہے، آج زرداری صاحب کی یوسف رضا گیلانی سے ملاقات ہوئی اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ میری خواہش تھی کہ آپ اسلام آباد سے لڑیں اور آپ جیت گئے ہیں، تو ان کو تو نمبر گیم کرنا آتا ہے، کیا وہ کامیاب ہو جائیں گے؟ آپ سمجھتے ہیں؟ بتا دیجیے گا، ماشاء اللہ آپ نے تقریر بڑی اچھی کری، لیکن عوام کے جو مسائل ہیں وہ اس کے بالکل برعکس دکھائی دیتے ہیں۔ یہ بتا دیے گا پیٹرول کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہونے والا ہے، اور پی ٹی آئی بولتی ہے کہ پچھلی حکومتوں کے اندر جو ہے وہ مہنگائی ہوئی اور یہ تمام تر فائنینشیل اسٹریٹجیز خراب ہوئی، تو پہلے حکومت میں بھی آپ ہی فائنانس منسٹر رہ چکے ہیں، دوبارہ آپ ہی کیا
पास जो है वो फाइनेंस की कमान है, तो कैसे समझते हैं? और आप भी कर रहे हैं, अभी कर रहा हूँ जवाब, आप तो वहाँ भी कर चुके हैं सब। शुक्रिया बहुत। जी टमाटर की कीमतें बढ़ी तो जी आपको बता के सही जी इस्तेमाल करें। जी बिजली और पेट्रोल की कीमतें बढ़ गई तो जी क्या इस्तेमाल जी देखें, ये जो आपने सवालात किए हैं बहुत अहम सवालात हैं, और खुसूसी तौर पे कीमतें जो हैं वो एक ऐसी चीज़ है जो हमारे हर पाकिस्तानी को मुतासिर करती हैं। और मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि प्राइम मिनिस्टर साहब की अगर इस वक्त कोई अवलीन तरजीह है तो वो ये है कि कैसे कीमतों को रोका जाए बढ़ने से। आपको पता है कि कई चीज़ें जो हैं वो बाहर से इंपोर्ट की जाती हैं और उसकी कीमतें किसी प्राइम मिनिस्टर या फाइनेंस मिनिस्टर के बस में नहीं होती हैं। लेकिन जब तेल की कीमतें घटी, आपने देखा पिछले साल तो बहुत ज़बरदस्त कमी की गई पेट्रोल की कीमतों में। अब जबकि पेट्रोल की कीमतें बढ़ी हैं तो ये जो पिछला हफ्ता गुजरा है इसमें भी अगरचे बैरूनी मंडियों में तेल की कीमत बढ़ी, लेकिन हमने कहा कि, और प्राइम मिनिस्टर ने खुसूसी तौर पर कहा कि हम पेट्रोल के ऊपर कमी यहाँ न होने दें और उसकी बजाय हम टैक्स जो है कम कर दें। तो ये एक फैसला था। इसी तरह से जिस तरह मैंने कहा कि अगर दुनिया के अंदर ये जो घी है उसकी कीमत बढ़ रही है तो भी हम सोच रहे हैं कि कैसे उसको बढ़ने से रोका जाए, यहाँ पर इंपोर्ट्स के ऊपर जो टैक्स हैं उनको कम करके। तो ये एक चैलेंज है कि कैसे कीमतों को रोका जाए बढ़ने से, और साथ ही साथ टैक्स की जो कलेक्शन है उसको भी बिल्कुल कम न कर दिया जाए, क्योंकि जो लोगों की ज़रूरियात हैं पीने के पानी की या तालीम की या सेहत की या रोड्स की या एयरपोर्ट्स की या ज़राअत के अंदर तरक्की लाने की, उसके लिए हुकूमत को पैसा चाहिए। और हम इस चीज़ के मुतहम्मिल नहीं हो सकते कि हम सिर्फ बाहर के लोगों से उधार लेते रहें। आपको मैं अंदाज़ा दूं कि इतने उधार लिए गए कि पिछले 2.5 साल में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को 6,500 अरब रुपए फ़कत माजी के कर्ज़ों के सूद में देने पड़े। तो ये एक कुदरती बात है कि हुकूमत के लिए